अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। पाकिस्तान को किस किस्म के हालात का सामना है? आज जमूद में मस्जिद के ऊपर दहशतगर्दी के वाक़े से आपको इसका इल्म हो गया होगा। ये वाक़यात हमारी नज़र से छुपे हुए नहीं हैं। मैं कल सूबा सरहद के अंदर था, जहां पर हमें ब्रीफिंग्स दी गई और बताया गया कि किस किस्म के हालात आने वाले दिनों में बन सकते हैं। पाकिस्तान के अगर इर्द गिर्द नजर आप दौड़ाएं तो आपको दूसरे वाकयात होते हुए भी नजर आएंगे। बराक ओबामा की पॉलिसी स्टेटमेंट के चंद एक टुकड़े आपके सामने ऑलरेडी आ चुके हैं। अंदरूनी हालात आपके सामने हैं, सियासी मामलात भी आपके सामने हैं। इस क्रिटिकल वक्त के ऊपर एक अहम वाकया होने को है और वो है सदर आसिफ अली जरदारी की कल की स्पीच। हम ये नहीं कहते कि पाकिस्तान में इसके अलावा कोई और अहम वाकया नहीं हो रहा या नहीं हो सकता, लेकिन हम ये बता सकते हैं कि अगर किसी वाकया ने दूसरे वाकयात का अहाता करना है और अपने अंदर उन वाकयात से मुतल्लिक एक पॉलिसी की सिमत मुतय्यन करनी है तो वो कल की स्पीच है। आसिफ अली जरदारी साहब से बहुत सारी तवक्कुआत वाबस्ता कर दी गई हैं। उनकी स्पीच के ऊपर सियासी नजरें भी लगी हुई हैं। बैन अक़वामी कम्युनिटी भी उनकी स्पीच को बहुत गौर से सुनना चाह रही होगी और फिर अवाम भी चाह रहे होंगे कि आसिफ अली जरदारी साहब कुछ ऐसी बात करें जिनसे कम से कम उनको हौसला तो हो। अब चैलेंजेस बहुत ज्यादा हैं, स्पीच के लिए वक्त बहुत कम है, बहुत ज्यादा प्रेशर होंगे। अगले चंद घंटों के अंदर हम ये तवक्को कर सकते हैं कि सदर साहब की स्पीच लिखी जा सकती है। स्पीच के अंदर वो कुछ भी कह सकते हैं। उनके पास मौज़ूआत की सिलेक्शन की बहुत ज्यादा वर्सिटिलिटी मौजूद है, बहुत ज्यादा चॉइस मौजूद है। हमने अपनी तरफ से चंद एक मौज़ूआत उनकी स्पीच के लिए चुने हैं। किया हमने ये है कि आसिफ अली जरदारी साहब का पिछले साल का असेंबली को खिताब, वो हमने उसकी तस्वीर चुनी है। उसके अलावा अवामी तवक्कुआत को हमने अपनी आवाज के अंदर बयान किया है। दिखाना हम ये चाहते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब के सामने एक बहुत बड़ा मौका है। इस मौके से वो किस तरह फायदा उठा सकते हैं। आसिफ अली जरदारी साहब एक मिसाली तकरीर कर सकते हैं, मिसाली तकरीर ऐसी कि जिसके अंदर अवाम की जज्बात की भी नुमाइंदगी हो। वो तमाम हालात जो पाकिस्तान के गिर्द और पाकिस्तान के अंदर बने हुए हैं उनका भी अहाता करें और उससे मुतल्लिक तजावीज दें और फिर अपनी पार्टी और अपना सियासी कदकाठ भी बड़ा करें। तो हमने जसारत की है कि जरदारी साहब को यह सजेस्ट करें कि वो किस किस्म की स्पीच कर सकते हैं। पिक्चर जरदारी साहब की है, आवाज खालिद जमील की है, स्क्रिप्ट हमने मिलजुल कर लिखा है, उन ख्वाहिशात पर मबनी है जो हमारे पास पहुंचती रहती हैं मुख्तलिफ जरियों से। देखते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब स्पीच का आगाज किस तरीके से कर सकते हैं, ओपनिंग में वो क्या कह सकते हैं। मेरे अजीज हमवतनों, अस्सलाम वालेकुम। मैं इस पार्लिमान को कामयाबी के साथ 1 साल मुकम्मल करने पर दिली मुबारकबाद पेश करता हूं। यह साल बावजूद तमाम मुश्किलात के इस अमर का सबूत है कि जमहूरियत हमारी कौम के खमीर में है। अगर कोई निज़ाम इस मुमलकत खुदादाद के लिए बना है तो वो जमहूरी निज़ाम है, जो अवाम की ख्वाहिशात के सामने सर झुकाने और उनकी जरूरियात को मजहबी फरीजे के तौर पर सर अंजाम देने का नाम है। मेरे सामने पार्लियामेंट की मजमूई कारकर्दगी से मुतल्लिक रिपोर्ट्स हैं जिनमें चंद कमजोरियों की निशानदेही की गई है, लेकिन इसके साथ साथ मुस्बत पहलू भी बयान किए गए हैं। मैं ये कह सकता हूं कि पार्लियामान मजीद मुअस्सर और ज्यादा तादाद में कानून साजी कर सकती थी। अगर ऐसा होता तो सदारती ऑर्डिनेंसेस की तादाद पार्लियामान से मंजूर किए गए कानून से कहीं ज्यादा न होती। मगर हमें इस साल पार्लियामान की कारकर्दगी को सियासी तनाजुर में देखना होगा, जिसमें मुल्क के दूसरे इदारों की तरह इसको काम करना पड़ा। हमारा प्यारा मुल्क मसाइल के गर्दाब में फंसा हुआ है। इन गैर मामूली हालात ने इस निजाम के हर हिस्से को मुतासिर किया है। अंदरूनी सियासी सूरत-ए-हाल हो या मईशत को मुस्तहकम बुनियादों पर खड़ा करने की काविश, हमारे दुश्मनों की घिनौनी साजिशें हों या दोस्तों की तवक्कुआत, हर महाज खुला हुआ है। हर तरफ से एक खतरा है, एक गैर यकीनी की कैफियत है। इन हालात में इदारों का जमहूरी तरीके से काम करना और जमहूरियत के लिए मुस्तकबिल से वाबस्ता खदशात को गलत साबित करना एक बड़ा कारनामा है। पार्लियामान को सपोर्ट करना बहुत जरूरी है। पार्लियामान वो इदारा है जहां पर लोगों के सियासी जज्बात और सियासी रुख तमाम कौम का वो डिटरमिन होता है। तो सदर की यकीन पार्लियामेंट को सपोर्ट होगी और ओपनिंग में ये सपोर्ट आ सकती है, लेकिन पार्लियामेंट को मुस्तहकम करने के लिए बहुत जरूरी है कि कोई सियासी लाएअमल भी अनफोल्ड किया जाए। आसिफ अली जरदारी साहब अगरचे सदर मुमलिकत हैं, लेकिन पिछले साल के अंदर जितने भी सियासी इकदामात उठाए गए
ان کے پیچھے یا تو ان کا اپنا ذہن کام کر رہا تھا یا ان کے مشیران اس کے اندر ملوث تھے، لیکن کوئی بھی ایسا واقعہ نہیں ہوا جس کے اوپر ان کی اپنے ہاتھ کی گرفت نظر نہ آئی ہو۔ اسی حوالے سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر پارلیمان کو مضبوط کرنا ہے تو سیاسی طور پر بھی ایک لائے عمل بتانا ہوگا۔ ہمیں اپنی غلطیوں کو ماننے کی عادت نہیں ہے۔ آصف علی زرداری صاحب کے پاس کل ایک بہت اچھا موقع ہے کہ ایک گریسفل طریقے سے اپنی غلطیوں کو مانیں اور ماضی کی بات چھوڑ کے مستقبل کی بات کریں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ تعلقات ہوں یا اپوزیشن کو لے کے چلنے کی بات ہو، آصف علی زرداری صاحب سیاسی طور پر کل کی سپیچ میں کیا کہہ سکتے ہیں؟ معزز ارکان پارلیمان، استحکام اس اعلیٰ کار خیر کی طرح ہے جس کا آغاز گھر سے ہونا چاہیے۔ ہم اندرونی خلفشار اور سیاسی کشیدگی کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ گزشتہ سال میں ہمارے پاس جمہوریت کو مضبوط کرنے کا ایک نادر موقع تھا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت کے ساتھ مرکز میں مخلوط حکومت شاید سیاسی تجزیہ نگاروں کے لیے تو حیرانی کا باعث تھی، مگر ملکی ضروریات اور قوم کو درپیش مسائل کے پیش نظر وقت کی اہم ترین ضرورت تھی۔ بدقسمتی سے ہم یہ اتحاد برقرار نہیں رکھ سکے۔ اس کے بعد سے لے کر اب تک سیاسی حالات بد سے بدتر ہوتے رہے ہیں۔ تالی یقیناً ایک ہاتھ سے نہیں بچتی، مگر ماضی کی روایات کے برعکس دوسروں پر تنقید کرنے کے بجائے اپنے گریبان میں جھانکنا چاہتے ہیں۔ مجھے یہ ماننے میں کوئی آڑ نہیں ہے کہ ہمارا ہر فیصلہ پاکستان کی اشد ترین ضروریات کو پورا کرنے میں معاون ثابت نہیں ہوا۔ سیاسی اتحاد کو ٹوٹنے سے بچانا حکومت وقت کی ذمہ داری تھی، جس کو بہتر طریقے سے نبھایا جا سکتا تھا۔ پنجاب کے اندر گورنر راج کا نفاذ اور اس کے بعد اپوزیشن کے لانگ مارچ کو روکنے کے لیے مختلف تدابیر میں بھی یقیناً تنقید کے بہت سے پہلو ہیں۔ اس بات سے قطع نظر کہ گورنر راج کو لگانے کے کیا محرکات تھے، میرے اور پرائم منسٹر کے نظریات اس پر کیا تھے، میں بطور صدر پاکستان گورنر راج کے خاتمے کی راہ میں حائل نہیں ہونا چاہتا۔ اگرچہ یہ معاملات اس وقت عدالت میں ہیں، مگر پنجاب کی سیاسی قیادت اگر اس پر اتفاق رائے کرتی ہے کہ اسمبلی کا اجلاس طلب کرنے سے اس صوبے کے 9 کروڑ عوام کی تکریم بحال ہوتی ہے، تو گورنر کو اسمبلی کا یہ اجلاس طلب کر لینا چاہیے۔ میں نے گورنر کی طرف سے پنجاب اسمبلی کے حوالے سے مچھلی منڈی کے الفاظ سنے ہیں۔ میرے خیال میں عوام کے منتخب نمائندگان کو اس قسم کے توہین آمیز رویوں سے جوڑنا نہ صرف صوبائی اسمبلی کی عزت پر حرف ہے، بلکہ پیپلز پارٹی کی جمہوری جدوجہد پر بھی ایک بٹا ہے۔ اسمبلیاں مچھلی منڈیاں نہیں ہوتی، یہ عوام کے بہترین سیاسی شعور کا عکس ہوتی ہیں۔ ان کی تذلیل جمہوریت کی تذلیل ہے۔ آئین کے آرٹیکل 41 کے مطابق صدر سربراہ مملکت ہے اور یہ مملکت جمہوری بنیادوں پر قائم ہے۔ میری ہر خاص و عام سے گزارش ہے کہ وہ ان بنیادوں کو مضبوط کریں۔ یقیناً ہر ایک ایسے رویے، ہر ایک ایسے بیان کی مذمت کرنی چاہیے، اس کا تدارک کرنا چاہیے، سدباب کرنا چاہیے، اور جو انڈیویجول ایک پیٹرن بنا رہا ہے اس کو بھی بتانا چاہیے کہ کوئی بھی نظام کسی فرد پر ہمیشہ حاوی اور بھاری ہوتا ہے، بالخصوص ایسا نظام جو لوگوں کے مینڈیٹ سے آیا ہو۔ تو گورنر صاحب کو اگر اس تقریر کے اندر ہلکی سی سرزنش کی جائے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑا معاملہ آصف علی زرداری صاحب کے سامنے ہوگا، اور وہ ہے عدلیہ کی بحالی کا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت جو اس جہان سے رخصت ہوگی، بینظیر بھٹو صاحبہ کی شخصیت، اس نے عدلیہ کے اوپر ایک سٹینس لیا تھا۔ اس کے بعد پیپلز پارٹی کے لوگوں نے بڑی قربانیاں بھی دی، وکلا کے ساتھ کھڑے ہوئے دوسری سیاسی جماعتوں کی طرح، اور عدلیہ کے حق میں ایک محاذ بنایا۔ لیکن طاقت عموماً سر کو گھما دیتی ہے، نظروں کو چرانے کی عادت پڑ جاتی ہے اور سمت تبدیل ہو جاتی ہے۔ ہم نے بھی دیکھا کہ پیپلز پارٹی نے حکومت میں آنے کے بعد اپنی ترجیحات میں تبدیلی کر لی۔ ہم ماضی کا قصہ نہیں کھولنا چاہتے، لیکن اب پیپلز پارٹی کے پاس متضاد قسم کی صورتحال ہے۔ ایک طرف تو ان کے اوپر الزام یہ ہے کہ آپ نے عدلیہ کی بحالی کے اندر لیت العال سے کام لیا، فٹ ڈریگنگ کی، اور آپ نے اپنی سمت کو تبدیل کیا۔ دوسری طرف کریڈٹ ان کا یہ ہے کہ انہی کے پرائم منسٹر نے عدلیہ کو بحال بھی کیا۔ اور پھر آصف علی زرداری صاحب کے بیانات چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کے بارے میں ہم سب پر آیا ہیں۔ اب عدلیہ کے معاملے کو وہ اس سپیچ کے اندر کس طریقے سے ٹیکل کر سکتے ہیں، چند گزارشات آپ کے سامنے۔ معاملہ صرف عدلیہ کا نہیں ہے، معاملہ اس تمام نظام کو تبدیل کرنے کا ہے، اور ان تقرریوں کا بھی ہے جو پچھلے ایک سال میں سیاسی بنیادوں پر ہو